अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम मन बहता मुअमिनन औ मुअमिनतन औ क़ाल फ़ीही मा लैसा फ़ीह अक़ामहुल्लाहु तआला यौमल क़ियामति अला तल्लिन मिनन नार हत्ता यख़रुज मिम्मा क़ाल लहू फ़ीही। उयून अख़बार रज़ा जिल्द दोम सफ़े 33 यानुक व दी हफ्तांग इसपो त्यानुक ngana yares bahas ilmi chik वद बहस ilmi पुदो इनके विलायत फ़क़ी बरनु उलमा कुनिस उस्ताद कुनिस बरनु इसनारिना बहस ilmi chik वदनु नजनारिना हक़ व इंसाफ ngates बज़ नारिगना जनाब शेख रजाई साहब व दिच की आगाए शेख रज़ा जन्नती फ़याफ़ुज़ का सल मुस्खन गुनगामी बारेनु ngaches किताब कुल न मुतालिया से किताब कुल नुल्ताजो व दी किताब कुल नल्ताना वाक़अन आयतुल्लाह खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह फ़याफ़ुज़ नारिना किताब बिया जिल्द दोम यानुस नारिना कासल मोलेदुक व दी किताब पोंगा जरी खदमल्ला स्तनत की दी किताब पोंगा नारिना किताबुल बिया आयतुल्लाह खुमैनी व सफ़ा पोंगा नारिना 624 यानुक 624 से दी आखिरी नारिना पेका आखिरी सितर पेका कसल मोलेनु कि मअज़ालिका फ़लिकुल्लि मिनहुमुल विलायतिन अला उमूरिल मुस्लिमीन वाक़अन आया करगिल यानुक ngates जो जस्पिना की विलायत फ़क़ी तमाम मुश्तहिदुन गामा नारिना योद ज़रे जस्खन इना याज नारिना विलायत फ़क़ी मिंगा चीज़ी तो परोशन ज़रे अंते जस्खन इन आयतुल्लाह खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह अब जो खुमैनी फ़याफ़ुज़ नारिना कसल मलेनु की तमाम इस नारिना मुश्तहिदुन तमाम गामा नारिना योद विलायत योद ज़रे दिस नारिना कसल मलद दी इबारत पूछ 624 यानुक वयुम दियन उस नारिना माना इस्तनो खिलाफत पला माना इस्तिलाह इस नारिना आयतुल्लाह खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह फ़याफ़ुज़ किताब बियानु वदन चिचिक पुस नारिना अल खिलाफतुल इलाहिय्या तकवीनिया दुस नारिना दी खिलाफत पो तकवीनी दुस नारिना अइम्मा कुन्नमो दुस नारिना अंबिया वल मुरसलीन वल अइम्मा ताहिरीन सलामुल्लाह अलैहा न दुस नारिना मुख्तज़िन व ए माना चिक पुस नारिना जना खिलाफत जना विलायत इस नारिना माना चिक पो आयतुल्लाह खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह फ़याफ़ुज़ 625 नो सफ़ा ए माना المعنى الاعتباري الجعلية جعلي كجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمير المؤمنين عليه السلام وخليفة للمسلمين أو انتخاب فلان وفلان للخلافة وديس نارينا معنى جعلي دين وزنارينا مثال نيسيانو نارينا آية الله خميني رحمة الله عليه في حفظ نارينا كسل منو ديس نارينا كتاب بيا 625 यानु जुआ शाना दू किताब सफ़ा पुदेन स्तानिंता की अंता नारिना चल बत पोला अंता आराम चोक वद्यन नारिना गाद्या मेन पड़पो वाक़न जिस नारिना आया आगा शेख रज़ा जन्नती फ़याफ़ुज़ नारिना
जाने का थेबा नारिगना यहाँ मजर से चुंगाचे नारिगना किताब कुलना मुताला तासे गाचे नारे तस्खनीन वदियन उस नारिगना कसल मलत आखिर पे का मुशीरन इला नअल्ला क़ीमत अल्लाह वदियस नारिगना मानाए एतबारी जाली पुला विलायत पुला चांस नारिगना क़ीमत चिकमत हत्ता दी चपली हिसाब खास नारिगना क़ीमत में अर्जिश में है आयरे यंतस नारिगना मीन लवाक़न दुचुगलस नारिगना अरज बस पिना या यंते या माना चिलेंस पर खनिन वदियन नंगाचा दोमत पा हा गोमेनुक वदियस नारिगना खुतबा अमीर अल-मोमिनीन खुतबा न चोंस खनिन तो खुतबा 33 नु आयतुल्लाह खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह फियाबु खुरी इस्तिलाल यानु दिस नारिगना मुशीरन जनस नारिगना 625 दिगा मुशीरन इला नअल ला क़ीमत अल्लाह दी इबारत वाक़अन देख थल नारिना आगे शेख रजा उस्ताद मोहतरम आगे शेख रजा जन्नती फियाफ़ नारिना दिग थल नारिना मजर से दना नारिना किताब पेनु अजस दिवसा नारिना खुतबा 33 अनुजर अमीर मोमिनीन दिच खुतबा नारिना क्युमोयत मुजम्मत दुनिया ते बारे क्युमोयत 200 कुछ नारिना हादन मुजम्मत बारे नारिना लेकिन दून गामा फांस है आयतुल्लाह खुमैनी फियाफ़ुस नारिना खुरे इस्तिलाल बदीस नारिना माना एतबारी खिलाफत दी विलायत पुलिस नारिना चा एतबार में थे जरे दिस नारिना कसल मोलेनो बदियो गामा गस नारिना बयान बामेद नहजुल बालागा ने या खुतबा चिखोस की दिस नारिना आखिर सफा पे कने अंदस नारिना जिक्स पजात वदियानु क्युमोस नारिना खुतबा शखशकियान क्योस लोग वदियानु ने क्योस ना अज़हा इंदी min iftatin anzah dius narina yang khutbah nu na khosan jo khutbah tina nu na amir al-mu'minin wadiyan us narina gadiyan kataba mazajwa ay sheikh raza jannati fiaqud yante 300 600 narina 26 ka yante mulahaza bos khob wadiyu chidarin dius narina एक अमीर मुनी ने फियाफ़ुस का सलमोस दी विलायत पुलिस नारिना दी जाल विलायत एतबारी पुला जाली पुला नारिना चा एतबार में हत्ता कफशी हिसाब हत्ता नारे चपली हिसाब खास नारिना अर्जिश में वदिगोस पुलिस नारिना खुतबा तीन नु दु का सलमोस की मिन इफ्ततिन अंजा यानी दी नोर कोनला रुगुत पना खुई मीगे फेरेस नारिना शिमाय ओचाजिन वदु खोइस नारिना स्नाफ खचुस नारे रुगुत पना ओचाजिन व दी मिसाल पर नारिना दी खुतबा पेनु दी दूस नारिना अतुल्लाह खुमैनी जने दी अदुल चांग अर्जिश में तांग ओदस नाफ खचुन लस नारिना चांग ख्वास नारिना बुत चन चांग ख्वा अर्जिश में तांग वो दोनो चोलस नारिना दी विलायत फकी दी विलायत नारिना जाली पुला दी विलायत नारिना एतबारी पुला चा सा क़यामत में जरे जरे दूस नारिना अतुल्लाह खुमैनी खुद इस्तिलाल है क्यों मना दी जो खुतबा नु ना दिन इस पर नारिना अतुल्लाह खुमैनी फियाफ़ु खुरश खोसे मिल मुजम्मत दुनिया ते बारे नारिना क्यों मस नारिना अमीर मोने फियाफ़ुस का सल मोलेत व दूंगा खुलासा बस इंदी खदमत ला आरत बजिन बदेग नंगाले यारा या युवा किताब बिया या अतुल्लाह खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह फियाफ़ु आपो जो खुमैनी दी किताब पेनु किताब बिया जिल्द दो मेनु बदेग ना यो संदियन उस नारिना कसल मोलोनु وبهذا يظهر أن جعل خلافة للفقهاء لا يكون في عرض جعلها للأئمة عليه السلام كما توهم طائل الآخر كوسنا فإن لازم جعل الأمير المؤمنين عليه السلام خلافة على كل بدين وسنارنا دي صفحة 650 دي 650 का जुआ दिन वसनारेना आप जो खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह फियाफ़ुस खुरी किताब यानुक चिका सलमलत तमाम फुक़हा कुनगामा नारिना चियो जो हाँ दी खिलाफत पु तमाम गामायो दी विलायत पु तमाम गामायो निदुस नारिना आरस यानुक मेत आरस मेत दून गामा तूली नु जुआ दून गामा तूली इन बदी तूली पन आरस पु उलमा कुन नारिना छुच्चस इन वा दूस नारिना मिसाल जितन दी मिसाल पुस नारिना अवामुन नासु फरस ngata tuli puna aras budule darbat ki ga waqachanu ngata wuzuba ma'zur sung wuzuba ngata narina ma'zur chana ngata chi baat dus narina taimum tajazin ma'zur chana ha ma'zur chana ngata chi bajazin taimum tajazin
odus narina badal derchazin dus narina ngata mazur chana wuzu ba mazur chachik ngata shiba jazin tayammum tajazin dus narina badal derchazin dus narin tulian yot ودون طلع تمام أئمة كون نقرب نسنا فقهاء كلها آية الله خميني زرت دو طول يو تمام فقهاء كون قاما سنارينا چيود دي خلافات ودي سنارينا ولايات بيوت زره خود آية الله خميني رحمة الله عليه فيقفز صفحة نمبر 650 نو كسل منو دو سنارينا كلي بحث بس وده كلي بحث بس رجبنا دانا 650 کا كسل منن فإذا جعل الخلافة الجزئية للفقهاء ودي كل بحث بس نادير جبنا زانينا ديانو جزئي بحث بس وجناب آقای رجایی صاحب يرز نارينا ناچان دو چوچ پر گوشوا دي دون پلس نارينا فقهاء كن تمام گاما يعني جعل بزود ديوز نارينا عرض همه طول يعني دي كل بحث بس دي كل بحث بس رجبنا دي قد جو 650 فإذا جعل دي عبارات بو دي عبارات بو ده دي قد دي عبارات بو ودي عبارات بو فإذا جعل الخلافة الجزئية للفقهاء دي جزئي بو مراد پس نارينا چيلن جازين دي انو نارينا دانا ترجمه پیارز ناچان نارينا شازده بارگوسوک آقای شیخ رجایی فیخپوز ونی سرسی کا دیوز نارینا دی کتاب کنانو دون دوگجا دون جس نارینا تهمت مینده دیو تهمت میتام روشازین دیو استاد محترم شیخ رضا جنتی فیخپوز کتاب بیا عنوانچه بررسی بسلطانه دی تمام جمله کن آیت الله خمینی رحمت الله علیه فیخپوز کیوں صدو و دون یرز تهمت تانگنو و گاسو چک ذهندار سونزسنا گاسو چیز نارینا تیز نارینا ذهن بخوی تیز سونزنا دون گامز نارینا ایران جمهوری اسلامی ایران انونا مثل الله یاری چوب مثل یاسر حبیب چولا سو امریکا سو نارینا لندن افغانستان سو نارینا عراق افغانستان آقای جنتی فیافوزره دو نارینا تهمتان واقعا آیا یرز دو کسل مل کی الله یاری ایران نفیوں سے تانس آیا رہبر مقام معظم رہبری فیقوز اللہ یاری راتب تینوتا شہریت تینوتا پینکلینوتا امریکینو و یاسر حبیب لندن نفیوں سے تا جمہوری اسلامی ایران آیا نی رہبر فیقوز نارینا کھون راتب و شہریت نارینا تنگنیوتا آغای شیخ رضا جنتی استاد فیقوز نارینا مشهد انونا نجف سیکسیوت لیکن کوئی راتب پس نارگنا انتقال تاسانین ایران انونا جمهوری اسلامی ایران انونا انتقال تاسان نجف سیکس نارگنا راتب پلن بر مقام معظم رهبری فیق پی دو سانس نارگنا استاد دو سانس نارگنا رتبه اول راتب پس نارگنا لنمت و دون ساعت الله سستانی فیق پس نارگنا رتبه اول راتب پس نارگنا تامد ودي تغلى أستاذ دنتكا هوزي أستاذك ودي زي رسائل مكاسب تامي أستاذك يريد تهمت متام روشازين جو دي تهمت نزنارينا يرز متام روشازين يران يك زنارينا عالم چين يران يك زنارين چيرمن چين يران دوسا اداره اي كمتي چيرمن چي دوسنا ودي تغلى زنارينا مؤمن كونيكا دو تغلى زنارينا مؤمنكا يعني تهمت متام روشازين ديتي كي رسول الله صلى الله عليه وسلم في أقبس نارينا قول بأنتي خدمة العرض بعد من بهت مؤمنا أو مؤمنة قاسو چيز علماء كل نارينا ترجمة زرد مدوس نارينا قاس عوام فرس ديس نارينا ترجمة بو عرض بعد پیغمبر قول بو پیغمبر دي حديث بو قاسو چيز تهمت تانو مؤمن يا مؤمنة چيكا أو قال فيه ما ليس فيه dice que más es esperar con cogas narinas viare cosas más es esperar das narina cogas zero أقامه الله تعالى يوم القيامة خداوند عالم في أفوز هسيا قيامت جاك بين الساعات إنسوك على تل من النار كوز نارنا قيامت جاك بين الساعات چی بچه إنسوك تل تنمو إن موت بي
mi jahannam mi dokhshi ka fiusna hatta yakhruja mimma qala lahu fihi hatta des haqpas narina khenu yakhruju khenu na fiuchaz inchuk mimma qala lahu des sab kostrakhsha bajaz inde sab de jahannam men tase ताकि खुरेज खान वो दे मोमिन पे तोहमत तास खान वो फिऊ से मत बजा क्या मिनसु निद्यूस नारेना तोहमत दी चुगला तोहमत में ताचा वाची खुरा उलमाइन वाची खुरा गैर उलमाइन तमाम आवाम अन्नास कुन तमाम गामस नारेना वाक़अन अगर यंता दू चुगला थ्याखचस का त्योतना हस्किया क़यामत जहन्नम में दू सांस नारेना क़यामत जग पैनु खोज नारेना दे जहन्नम में मेज नारेना तालिका फ्यूं से खोज नारेना बयान बज आया दूस नारेना मुमिन लज नारेना तोहमत तामे जी सब नारेना अजाब योते जो क़यामत जा लिजा नारेना ते सुन सुक नारे तोहमत मिताचा व हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा शान नु जनाब आगा रजाई यरज नारिना हज़रत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा शान नु यरज अस्मत मजरत व दून जिस नारिना अम्मे सादात कुलना जोश उमर को शायद ना पदीज पर पिका सो से नारिना बहबूदी सादात कुन कुल सादात कुन व मखसूस नार बहबूदी सादात कुन सो से रोटे बी से आगा रजाई फ़ियकुल नारिना सवाल बार को शायद ना पा जुदी अरे घर न मोलत जरे लेकिन अफसोस सद अफसोस वदिचे के जमहूरियत इस्लामी ईरान अनुना दिफाए बायत व फेरस व इराक़ अनुना ngati jawanan kun di haram mutahhar kun kana जनाब रुक़ैया जनाब सकीना जनाब ज़ैनब अलैहा फ़िदून हरम में kana दिफा बायत फेरस ngati जवान kun गामा सो से खोंज नारिना बाज शहीद सों आया दिश नारिना शहीद कुन छुन सो से ना दिस नारिना अस्मत मत पेना आय शफाअत खुन नारिना मत पस नारिना मचाइना दिस नारिना दिफा बासों दी जवान कुन गामा जमहूरियत इस्लामी ईरान ना व इराक़ ना व दिन नारिना छुन सोजना आया वाक़अन युची कब्र चिकना हाँ दिफा बासों जना दिस नारिना यरिंगा चा छुच्चु पर वसो व गाता तमाम गामा गाता दी आखिर ज़मान पे खुदावंद आलम गना दुआ बस कि दी आखिर ज़मान पे अनु ngन यरी ईमान पुस नारे न हिफ्ज़ अमान नसरू से जोज़रे व बिहक़ जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा गा मोमिन मोमिनात चेक मरीज़ मरीज़ा यदना मरीज़ कुल शफ़ाए आजिल शज़बोज़ व गा मोमिन चे इल्तिमास दुआ ज़रसदना गला बिहक़ जनाब ज़ैनब खुई मरीज़ कुल नज़ारेना खुई गा तो उनको हाजत चुना यरस नारे मरीज़ कुल शिफा शज़बोज़ व तो हाजत को खुई नारेना रवा गो चुक वदुनगा चितु से इमाम को स्पीक नारेना ज़ुहूर गो चुक अल्लाहुम्मा अज्जिल लिवलियकल फ़रज वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।